बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद नसरुल्लाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज अफ़गानिस्तान की बदलती हुई सिचुएशन के ऊपर एक मरतबा फिर से हम बात करेंगे। अफ़गानिस्तान की सिचुएशन में और खत्े की सूरत हाल में मजमूई तौर पर और इर्द गिर्द के ममालिक की सूरत हाल में भी बड़ी तेज़ी के साथ तब्दीली आ रही है और अल्लाह ना करे ये किसी बड़े डिज़ास्टर का पेश खैमा भी हो सकती है। इसके बारे में आज हम बात करेंगे, मगर इससे पहले कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको आने वाली मज़ीद वीडियोस के नोटिफिकेशन भी मौसूल हो सकें। सबसे पहले तो हमने बात की थी कि तालिबान एक बड़ी हिकमत अमली के साथ एक बड़ी टेक्निकल तरीके से अपनी पेशकदमी कर रहे हैं। उनकी ये पेशकदमी जो लोग समझ रहे थे कि बिला सोचे समझे है, जिस तरफ से उनको रास्ता मिल रहा है या जो उनके इजी टारगेट हैं, शायद तालिबान सबसे पहले उनको फतह कर रहे हैं। ऐसा भी था, जो टारगेट इजी थे उनको फतह कर रहे थे तालिबान, मगर साथ ही साथ इसके अंदर एक उनकी अपनी प्लानिंग भी शामिल थी। मसलन मैंने अपनी पहली वीडियो के अंदर बताया था आपको कि तालिबान ने ईरान के साथ जो उनके बॉर्डर के साथ जो शहर थे वो फतह किए, फिर उन्होंने पाकिस्तान की बाउंड्री लाइन के साथ साथ जो शहर थे फतह किए, पाकिस्तान के बाउंड्री लाइन के साथ अफ़गानिस्तान की तरफ उन्होंने अपना परचम लहराया, फिर उन्होंने चाइना की बाउंड्री लाइन के साथ जो कंट्रीज जो शहर थे वो फतह किए। इसी तरह जो तुर्क रियासतें रशियन रियासतें थीं, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, उनके रिलेटेड जो उनके नज़दीक जो शहर थे, खित्ते थे, वो फतह किए। अब इस पूरी जंग के अंदर एक तरफ तालिबान इन इलाकों का, मतलब आप इसको यूं कह सकते हैं कि पूरी अफ़गान बाउंड्री का कंट्रोल संभाल रहे थे। अब इसके अंदर एक ख़ास किस्म की उनकी वजह थी। वो वजह ये थी, जब पाकिस्तान की बाउंड्री लाइन के साथ वो कंट्रोल संभाल लेंगे तो डेफिनेटली पाकिस्तान की जितनी तजारत है, जितने लोग आ जा रहे हैं, जो भी सूरत हाल है बाउंड्री लाइन की, ये पाकिस्तान फिर अफ़गान गवर्नमेंट से कम और तालिबान से ज़्यादा डिस्कस करेगा इसकी सिचुएशन। और ऐसा ही हुआ बाउंड्री लाइन की, ये पाकिस्तान फिर अफ़गान गवर्नमेंट से कम और तालिबान से ज़्यादा डिस्कस करेगा इसकी सिचुएशन। और ऐसा ही हुआ। आपने देखा है कि 2 दिन पहले चमन के बॉर्डर के ऊपर, मतलब तालिबान ने अपनी साइड चमन के बॉर्डर पे जो उन्होंने बंद कर दी बोल्दक वाली साइड से, ठीक है, और उन्होंने अपने कुछ मुतालबात अफ़गान गवर्नमेंट पाकिस्तान गवर्नमेंट के सामने रखे। वो मुतालबात कोई ऐसे सीरियस नहीं है, मगर उन्होंने सरहद ज़रूर बंद कर दी। और ये उसकी वजह है, इसमें इस जो सरहद बंद की है इसके अंदर 2 बातें समझने वाली हैं। नंबर 1 बात कि पाकिस्तान अमेरिका को, आलमी ताकतों को और आलमी मीडिया को बार बार ये बावर कराता रहा है कि हमारा तालिबान के ऊपर एक ख़ास हद तक असर व रसूख है, उस ख़ास हद से आगे नहीं। ऐसा नहीं है कि तालिबान की मर्जी के ख़िलाफ़ हम उनको अंडर प्रेशर करके कोई मतलब अपनी बात मनवा सकते हैं, ऐसा नहीं है। और ये चमन का जो बॉर्डर उन्होंने बंद किया, ये उस चीज़ की मुंह बोलती तस्वीर है। अगर पाकिस्तान के वो अंडर होते, पाकिस्तान के ज़ेरे कंट्रोल होते, तो हज़ारों लोग उधर जो पैदल आने जाने वाले पेशेंट, ताजर तबका, रोज़गार के सिलसिले में आने जाने वाले, वो सारे उधर ख्वार हो रहे हैं, वो जलील हो रहे हैं उधर। और पाकिस्तान की वजारत खारजा ने तो अब भी बयान दिया कि पाकिस्तान तो ऐसा नहीं चाहता, पाकिस्तान उनको फैसिलिटेट करना चाहता है, मगर तालिबान ने अपनी साइड बंद कर रखी है। ये उसकी एक वजह थी। अच्छा, इसके साथ ही दूसरी वजह, जब तालिबान ने ये अफ़गानिस्तान की बाउंड्री को कवर किया तो इस पूरे सिनेरियो के अंदर तालिबान ने सूबाई दारुल हुकूमत उनके टच नहीं किए। वो छोटे छोटे शहर जो स्ट्रेटेजिक लिहाज से, जो तजारती लिहाज से, जो इन आउट आमदरफ्त के लिहाज से मतलब थे, वो उन्होंने फतह करना शुरू कर दिए और फतह किए उन्होंने। और इससे तालिबान को एक ख़ास किस्म का रिलीफ भी मिला। वो रिलीफ क्या था? इन ममालिक की बाउंड्री लाइन के साथ साथ जो इन आउट हो रही थी, उसका टैक्स जो था वो अफ़गान गवर्नमेंट की बजाय तालिबान को जाना शुरू हो गया। इससे तालिबान को इकनॉमिकली एक रिलीफ मिला और वो मज़ीद ताकतवर हो गए। ये रिलीफ मैं क्यों कह रहा हूँ? ये रिलीफ इस वजह से कह रहा हूँ कि अफ़गान गवर्नमेंट पहले ही जो उनके माली मामलात हैं
ان کے لیے وہ امریکہ کی طرف دیکھ رہے تھے. امریکہ نے ان کے لیے ایک امداد کا اعلان بھی کیا. وہ اپنے سپاہیوں کو، فوجیوں کو ان کی لک آفٹر نہیں کر سکتے، ان کو ان ٹائم تنخواہیں نہیں مل رہی، مراعات نہیں مل رہی، دیگر سہولیات نہیں ان کو میسر ہیں. ایسی صورتحال کے اندر جو افغان گورنمنٹ کا ٹیکس تھا، ٹیکس کلیکشن تھا، اس کا جو سرکل تھا، اس کا جو معیار تھا یا اس کا پیمانہ تھا، وہ مزید گرا، وہ مزید مشکلات کا شکار ہو گئی. اب طالبان نے اس کے بعد کیا کیا کہ جب افغان گورنمنٹ کو یہ دو ضربیں انہوں نے لگائیں، نمبر ایک، پورے افغانستان کی اس طرح انہوں نے تقریباً باؤنڈری کور کی، پھر ان کا ٹیکس کلیکشن کا جو نیٹ تھا اس کو انہوں نے ڈیکریز کیا اور خود اکنامکلی وہ گرو کیے، اپ ہوئے. اب طالبان نے اس کے بعد کیا کیا؟ صوبائی دارالحکومتوں کی طرف رجوع کیا. میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو کے اندر بتایا تھا کہ طالبان بھی صوبائی دارالحکومتوں کے اوپر قبضہ کرنے کے لیے اپنی طاقت جمع کر رہے ہیں اور افغان گورنمنٹ بھی اپنی طاقت جمع کر رہی ہے. اس سے پہلے کہ یہ دونوں فریق خطے کے اندر کسی بڑی تباہی کا سبب بنے، پاکستان بار بار کہہ چکا ہے، پاکستان کی جو فارن افیئر کی منسٹری ہے، پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت ہے، کہ دونوں فریقین کو باہمی مشاورت سے مل بیٹھ کر ٹیبل ٹاک کے ذریعے اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے. مگر افغان گورنمنٹ ایک طرف تو کنفیوزڈ نظر آتی ہے، کبھی وہ امریکہ کے اوپر بلیم لگاتے ہیں، کبھی پاکستان کے اوپر بلیم لگاتے ہیں، تو دوسری طرف وہ یہ بھی نہیں چاہتے کہ جو انٹرا افغان ڈائیلاگ ہیں ان کا کریڈٹ سارے کا سارا پاکستان کو جائے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے پچھلے مہینے جو انٹر افغان ڈائیلاگ کے لیے ایک ان کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا، میزبانی کرنے کی آفر کی تھی، اس کو منسوخ کر دیا گیا. اور وہ منسوخ جو کیا گیا اس کانفرنس کو، وہ محترم اشرف غنی صاحب پریزیڈنٹ افغانستان ان کی ریکویسٹ پہ کیا گیا. اب وہی ڈائیلاگ دوحہ کے اندر ہو رہا ہے جس میں چائنا، رشیا اور پاکستان موجود ہے. پاکستان انٹرا افغان ڈائیلاگ کا ایک چیز عالمی طاقتیں بھی اور لوگ بھی سمجھ لیں کہ انٹرا افغان ڈائیلاگ کا پاکستان ایک اہم جز ہے اور رہے گا. پاکستان کی شرکت کے بغیر یہ جز کبھی بھی مکمل نہیں ہو سکتا ہے. تو اس وجہ سے افغان گورنمنٹ کو چاہیے اور عالمی طاقتوں کو چاہیے کہ وہ بجائے اس کے کہ اپنی ناکامیوں اور اپنی شکست کا ملبہ پاکستان کے اوپر ڈالیں، پاکستان ان کو جو بار بار آفر دے رہا ہے افغان طالبان کو ٹیبل کے اوپر بٹھانے کے لیے، اس موقع کو اویل کریں. یہ آوازیں جو اقتدار کے ایوان ہیں امریکہ کے، وہاں سے بھی اٹھ رہی ہیں کہ پاکستان کی جب اسٹریٹجیکلی اتنی امپورٹنس ہے، اتنی اہمیت ہے، طالبان کے ساتھ ان کی ایک ریلیشننگ بھی ہے، افغان گورنمنٹ کے ساتھ بھی ان کی ایک ریلیشننگ ہے، تو وائی پریزیڈنٹ جو بائیڈن کیوں نہیں ٹاک کر رہے پرائم منسٹر عمران خان سے، بلکہ اس کو ایک ایشو بنا رہے ہیں؟ خدارہ امریکہ، افغانستان اور دیگر عالمی قیادتیں بھی جو ہیں وہ ہوش کے ناخن لیں. پاکستان کا جو کردار بنتا ہے وہ پاکستان کا کردار ایڈمٹ کریں اور افغان طالبان کے ساتھ بیٹھیں ٹیبل پہ تاکہ اس مسئلے کا پرامن حل نکالا جا سکے. اب اگلی جو بات ہے، اگلی بات یہ ہے کہ جب طالبان نے ساری چیزوں کو کور کیا، اب طالبان نے پہلا جو صوبائی دارالحکومت ہے ایران کی باؤنڈری کے ساتھ، اس پہ اپنا کنٹرول اور قبضہ کر لیا ہے. وہاں کے جو لوگ تھے سب سے پہلے انہوں نے طالبان سے ایگزٹ مانگا کہ اگر آپ ہمیں سیف ایگزٹ دیتے ہیں ہم ایران میں چلے جاتے ہیں، اور تاکہ جتنی تباہی آپ کو پتہ ہے کہ لشکرگاہ اور المند کے علاقوں میں ہوئی، وہ تباہی بھی جو فارن بمباری، افغان فورسز کی فضائی بمباری کے نتیجے میں ہوئی، تاکہ وہ نہ ہو سکے. افغان طالبان نے سب کو سیف ایگزٹ دیا اور ایسی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ وہ سارے کے سارے لوگ ایران کے اندر چلے گئے اور طالبان نے پہلے صوبائی دارالحکومت کے اوپر اپنا قبضہ کر لیا. یہ صورتحال مزید گمبھیر ہوتی جائے گی، لہٰذا اس سے پہلے کہ یہ صورتحال مزید خطے کے لیے اور علاقے کے لیے تشویشناک ہو، عالمی طاقتیں طالبان کو، افغان گورنمنٹ کو
ریجنل جو پلیئر ہیں ان کی مدد سے ایک ٹیبل پہ بٹھائے اور اس مسئلے کا باقاعدہ حل نکالے. بہت شکریہ.